बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं जो हूँ NA 247 PS 111 अपर गिजरी बाग कॉलोनी गली में जो है वो मौजूद हूँ। यहाँ पे मोहतरम जनाब डिस्ट्रिक्ट साउथ के प्रेसिडेंट मुराद शेख साहब अपनी मदद आपके तहत जो है इस पूरी सड़क को जो है वो नीचे 1 फुट की जो है वो नीचे खुदाई की गई। उसके बाद इसके ऊपर जो है वो कंक्रीट जो है वो लगाई जा रही है। ये यहाँ के इलाके की जो है बड़ी दरीना ख्वाहिश थी कि इस रोड को जो है वो पक्का किया जाए। ये देखिए यहाँ पे जो है वो इस वक्त काम हो रहा है और हमारे डिस्ट्रिक्ट के जो प्रेसिडेंट है, डिस्ट्रिक्ट साउथ के प्रेसिडेंट मुराद शेख साहब जो है अपनी निगरानी में यहाँ पे काम करवा रहे हैं और PS 111 के सेक्रेटरी जनरल मोहतरम जनाब रज़ाउल्लाह ख़ान भी जो है यहाँ पे मौजूद है और काम की जो है वो निगरानी कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है वो काम हो रहा है। हम मोहतरम जनाब MNA आफ्ताब हुसैन सिद्दीकी साहब और हमारे हलके के PS 111 के MPA शहजाद कुरैशी साहब के भी शुक्रगुज़ार है कि वो यहाँ पे ख़ास तवज्जो देते हैं डेवलपमेंट के काम के हवाले से और जहाँ भी ज़रूरत होती है वहाँ पे जो है ये काम करवाते हैं। ये देखिए ख़ुद मौजूद है, इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं मुराद शेख साहब कि यहाँ पे किस तरीके से जो है वो काम करवाना है और उनके साथ आप देख रहे हैं कि PS 111 के सेक्रेटरी जनरल रज़ाउल्लाह ख़ान भी जो है वो मौजूद है। अब हम उनसे कुछ पूछते हैं कि ये क्या काम हो रहा है और किस तरीके से जो है ये काम करवाया जा रहा है। मेरे साथ इलाके के कुछ हजरात भी मौजूद है और डिस्ट्रिक्ट साउथ के प्रेसिडेंट मोहतरम जनाब मुराद शेख साहब भी मौजूद है और PS 111 के जनरल सेक्रेटरी रज़ाउल्लाह ख़ान भी मौजूद है। हम इनसे मालूम करते हैं कि क्या काम हो रहा है, किस तरीके से काम करवाया जा रहा है, इसके बारे में कुछ मालूमात लेते हैं। जी मुराद भाई कुछ बताएंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम। जी मैं बस ये बताना चाहूँगा हम इस वक्त PS 111 के एरिया अपर गिजरी में बाग कॉलोनी के एरियाज़ में मौजूद हैं और यहाँ पर चूँकि टफ़ पेवर का काम हम करवा रहे हैं। असल में यहाँ इशू ये था कि यहाँ पर चूँकि हमारे ज़्यादातर बहुत पुराने लोग हैं जो अव्वल दिन से इस बाग कॉलोनी में रह रहे हैं, तकरीबन इनको 50 साल से ज़ायद हो गए। तो यहाँ के हमारे दोस्तों का, भाइयों का एक ये मुतालबा था कि जी हमारे घर नीचे हो जाएंगे अगर आपने उसी लेवल पे टफ़ पेवर का काम करवा दिया। तो ज़ाहिर सी बात है फिर हमने उसको उसी बुनियादों पे कोशिश की कि इस गली को पहले जो है ना 1-1 फुट 12-12 इंच हम इसको डाउन करें और उसके बाद फिर इस पे खाका बिछा के टफ़ पेवर का काम कराएं। अल्हम्दुलिल्लाह खुदाई का काम मुकम्मल हो गया। अब अहले इलाका जो अपनी लाइनें हैं वो अपने तौर पे ख़ुद जो है ना वो लाइनों को जोड़ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह कल हम इस पे कच्चा करवा कर और प्रॉपर्ली तौर पे टफ़ पेवर का काम इंशाअल्लाह 2 से 3 दिन में हम शुरू करवा देंगे ताकि ये अहले इलाका का, ये हमारे इस्माइल भाई खड़े हैं और हमारे शबीर भाई हैं, इनकी काफ़ी टाइम से एक तो ये हमसे इनकी रिक्वेस्ट थी कि इस हमारी गली में जो है ना टफ़ पेवर लगाया जाए। तो अब जो है ज़ाहिर है MNA साहब का फ़ंड हम अपने जनाब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने एक ख़तीर रकम जो है हमारे MNA आफ्ताब हुसैन सिद्दीकी साहब को फराहम की। उन्हीं के फ़ंड से हम जो है पूरी गिजरी में सीवरेज का काम, टफ़ पेवर का काम और इंशाअल्लाह इसके बाद बिलाल भाई जैसे आपके इल्म में है कि हमारे 10 से 15 दिन में हमारा एक और फ़ंड रिलीज़ हो रहा है और उसके बाद तीसरा फ़ंड भी खान साहब ने रिलीज़ कर दिया। तो इंशाअल्लाह आने वाले 6 महीने में इंशाअल्लाह हम अपर गिजरी समेत पूरे NA 247 में भरपूर काम कराने जा रहे हैं। बस अगर इसी तरह हमारे साथ इन लोगों का, अहले इलाका का ताउन हासिल रहा तो इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे लोगों को बेहतर से बेहतर सहूलतें उनके दरवाजे पर फराहम करें, क्योंकि ये आवाम के टैक्स का पैसा है, ना ये मेरा पैसा है ना किसी और का पैसा है, ये किसी का एहसान नहीं है, ये इन्हीं की आवाम का टैक्स का पैसा है जो इन पे ईमानदारी से और जायज़ तरीके से लगना चाहिए, क्योंकि ये मेरा कोई हमारा एहसान नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब ज़रूर अपने जो है कराची को फराहम कर रहे हैं MNAs को फ़ंड, लेकिन बेसिकली तौर पे जो बात दुरुस्त है, जो इमरान खान साहब भी कहते हैं कि आवाम का टैक्स का पैसा है, जब आवाम के टैक्स का पैसा है तो हमारी सिर्फ ज़िम्मेदारी है कि हम उसमें फैसिलिटेट करें लोगों को, ना हमारा कोई एहसान है। ये हक़ है जो हमारे यहाँ एहलियाने गिजरी में लोग रह रहे हैं कि ये इतना टैक्स देते हैं, एक ज़माने से यहाँ पे रह रहे हैं कि जो भी फ़ंड्स आएँ वो ईमानदारी से और बिल्कुल लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक उनके इलाके में ख़र्च हो, ताकि इलाकों की रुख बदले, इलाके की शक्ल बदले और लोगों को सहूलतें पहुँचें, ताकि जो एक तब्दीली का मकसद था खान साहब का 2018 के इलेक्शन में, उसको वक्त के साथ साथ अमली जामा पहनाया जा सके। बहुत शुक्रिया। ये इलाके के यहाँ के जो है शबीर भाई, शबीर भाई ये बताइएगा, ये असल काम तो जो है बल्दिया का काम था। जी। तो आपने इससे पहले बल्दिया की तरफ तवज्जो नहीं दिलाई कि वो बल्दिया ये काम करके दे कि जो है MNA साहब को आगे ना आना पड़ा, हमारे मुराद शेख साहब को, रज़ाउल्लाह भाई को आगे आना पड़ा? मसला ये है कि जहाँ पर 3-4 पार्टियाँ हो ना वहाँ इश्यूज़ होते हैं।
ٹھیک ہے نا. وہ ہر آدمی یہی کہتا ہے کہ پہلے ہم کر لیں اور اس کو نہیں کرنے دیں. اس طرح سے ایشوز آتے ہیں, آپ کو تو پتہ ہے پولیٹیکل بیس پہ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں. نہیں, یہ پولیٹیکل ایشو تو نہیں ہوا نا, یہ تو بلدیہ کی ذمہ داری ہے کہ یہ کروائیں. پہلے کروائیں, 2 دفعہ پہلے کروائیں, فرض ڈلیں. ٹھیک ہے پہلے 2 دفعہ بلدیات میں وقفے سے فرض ڈلیں. جی لیکن اس دفعہ ہم نے فرض اس لیے نہیں ڈلوایا, یہ آئے تھے رضوان بھائی, جی اس سے بڑی تلخی بھی ہوئی ہے میری. جی جی ٹھیک ہے نا. پھر ان کے بات سمجھ میں آئے گی تو انہوں نے کہا نہیں یار شبیر بھائی آپ صحیح تھے. میں نے کہا دیکھیں اگر اسی لیول پہ آپ فرض ڈالتے ہیں یا بریکس لگاتے ہیں تو مزید اوپر ہو جائے گا 1 فٹ. پیچھے ایشوز آ رہے ہیں یہی کہ اس طریقے سے دروازے نہیں کھل رہے اور گھر نیچے. تو ہم نے باقاعدہ ریکویسٹ کی جا کے ان سے, حالانکہ یہ فنڈ نہیں تھا, ہمیں پتہ ہے کہ آپ کا فنڈ صرف یہی تھا کہ آپ نے صرف وہ ڈالنی ہے سیمنٹ وغیرہ. ان سے اسپیشل ریکویسٹ کی تو یہ ہمارے پرانے دوست ہیں, یہ ابھی کی بات نہیں, پچھلے 25-30 سال سے ہمارا تعلق ہے. ٹھیک ہے نا. اور یہ اس کے اندر وہ نہیں ہے کہ یہ پریزیڈنٹ ہے یا پی ٹی آئی, نہیں, ہمارے اپنے تعلقات ہیں, اسماعیل بھائی کے اپنے تعلق. انہوں نے جا کے ریکویسٹ کی, سارے محلے کے لوگ گئے, ریکویسٹ کی تو سر یہ اس طرح سے ہم گئے 1-1.5 فٹ نیچے ڈال دیں تاکہ جب آئے گا اسی لیول پہ جو ہمارا پرانا ہے, لیکن یہ کہ مزید اوپر نہیں آئے گا. تو انہوں نے پھر اپنی اسپیشل افیکٹ سے اس کا کام کرا. جی, میں پہلے تو ساؤتھ کے صدر پی ٹی آئی کے جناب مراد شیخ سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہماری بات سنی, سیاست سے بالا تر ہو کے انہوں نے ہمارا کام کروایا. یہاں پہ ہم لوگ مکس لوگ ہیں, ہر ایک کو آزادی ہے کسی کو بھی وہ سپورٹ کرے, لیکن الحمدللہ ہم نے جیسا کام کہا تھا ان کو وہ انہوں نے کام کیا اور ہم کھڑے ہو کے ہم نے کام کروایا. مراد بھائی بھی آ رہے ہیں, سب چکر لگا رہے ہیں اور بہت اچھا کام ہو رہا ہے. یہاں پہ ساری لائنیں وائنیں بھی آ رہی ہیں. پانی کے کچھ ایشوز ہیں جو مل بانٹ کے کرنے چاہیے ان کو بھی, چاہے کسی کی بھی گورنمنٹ ہو. تو میں شکر گزار ہوں آفتاب صدیقی صاحب کا بھی کہ انہوں نے فنڈ نکال کے یہاں پہ کام کروایا, اور ہم آئندہ بھی ان سے تعاون کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. اور بہت بہت شکریہ آپ لوگ کا آنے کا. اب ہم رضا بھائی سے بات کرتے ہیں جو کہ جنرل سیکرٹری ہے PS 111 کے. ان کے اور مراد بھائی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ اپنی نگرانی میں خود توجہ دے رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ کام کس طریقے سے ہو رہا ہے. جی رضا بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام باتیں میرے ساؤتھ کے جو پریزیڈنٹ ہیں مراد شیخ صاحب انہوں نے کر دی ہیں, اس کے بعد تو کوئی بات ایسی نہیں رہ جاتی. لیکن میں ایک بار پھر شکریہ ادا کروں گا عمران خان صاحب کا کہ جنہوں نے کراچی کے MNAs اور MPs کے لیے فنڈ مختص کیے اور آج اسی کی نسبت سے یہ کام ہو رہا ہے. اور میں آپ کے انصاف ٹی وی کے حوالے سے بات بتاتا چلوں کہ ہمارے جو MNAs اور MPs ہیں, ہمیں فخر ہے اس بات کا, ہمیں فخر ہے اپنے MNA آفتاب حسین صدیقی صاحب پر اور اپنے MPA شہزاد قریشی صاحب پر کہ وہ جو ان کو نیشنل اسمبلی سے یا قومی اسمبلی سے جو بھی ان کی وہ سیلری ہے, جو بھی فنڈ ان کا پرسنل جو بھی الاؤنسز ہیں وہ بھی وہ اپنے حلقے پر لگاتے ہیں. نہ صرف ان کا یہ کاموں کی وجہ سے کمیشن کے چکر میں نہیں رہتے, کہ وہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے اور پچھلے MPs اور MNAs جو ہیں وہ کمیشن کے چکروں میں ہوتے تھے, اور وہ کام کی کوالٹی اور پھر وہ ٹھیکیداروں سے ان کا وہ تعلق اور وہ ساری چیزیں. مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ہمارے MNAs MPAs جو فنڈ ہے نہ صرف وہ فنڈ لگا رہے ہیں بلکہ اپنی جیب سے بھی علاقوں میں جو ہے وہ اپنے ذاتی خرچ سے بھی وہ علاقوں میں کام کر رہے ہیں. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں ایسے MNAs اور MPAs ملیں, اور اسپیشلی PTI سے جو وہ تمام کرپشن سے جو ہے نا وہ پاک ہے بالکل. آپ کچھ بہت شکریہ آپ کا بلال بھائی, اور میں ایک بار پھر آپ کے انصاف ٹی وی کی مناسبت سے بلال بھائی کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہر وقت ہر جگہ موجود رہتے ہیں اور تمام کاموں کو جو ہے وہ کوریج کرتے ہیں, اور تمام جو ہے وہ PTI کی جتنے بھی کام ہو رہے ہیں یا PTI کے جتنے بھی پروگرام ہوتے ہیں ان کو جو میڈیا کو جو ہے نا کوریج کرتے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم. بہت شکریہ جناب. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, آپ سے اجازت لیتے ہیں. السلام علیکم.